औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो 19वें रोजे के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला ऐसा अमल है जब आप कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपकी हर परेशानी को खत्म फरमाते हैं। ये ऐसा अमल है जो अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसको हर परेशानी से निकाल देंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह इसमें बहुत सी ऐसी बातें हैं अहदीस मुबारका से या ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवाल होते हैं जो आपके लिए इंशाअल्लाह ताला राह हिदायत बनते हैं, क्योंकि अल्लाह करीम वो ज़ात हैं जो मसाइल हल कर सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो रहनुमा हैं जो आपको अल्लाह करीम तक लेकर जाते हैं। आपको किसी के आगे झुकने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को ना मुश्किल कुशा हाजत रवा अगर आप समझते हैं तो अल्लाह करीम आपकी हर परेशानी को खत्म कर देते हैं। बेशक इस दुनिया में हर इंसान का इम्तिहान अलग है, हर इंसान के आगे रखा गया सवाल अलग है, लेकिन अगर वो अल्लाह करीम को कादिर मुतलक मानते हुए अल्लाह करीम को हाजत रवा मुश्किल कुशा दाता गंज बख्श गौसे आजम दस्तगीर मानते हुए अपनी उस परेशानी के सामने डटकर खड़ा होता है तो फौरन से उसको उसका जवाब मिल जाता है और उसकी परेशानी फौरन हल कर दी जाती है। वजीफा की इजाजत तलब करने के लिए आप कमेंट में अल्लाह करीम का एक नाम लिखते हैं। इंशाल्लाह जैसे ही आप लिखते हैं आपको वजीफा की इजाजत हो जाती है। बेशक इसमें तमाम तर जो अमाल हैं वो 19वें रोजे के हवाले से हैं। आपको तमाम तर जो अमाल है ये कुरान करीम की चंद आयात हैं, बुजुर्गान दीन से मनकूल मगफिरत हासिल करने की दुआएं हैं। इंशाल्लाह ऐसे अमाल हैं, आप जब करेंगे तो आपका पूरा दिन इंशाल्लाह अच्छा गुजरेगा अल्लाह की इबादत में। उसके अलावा हर इंसान की रमज़ान में कोशिश होती है कि मैं अल्लाह के करीब हो जाऊं, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला के मगफिरत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद होते हैं और अल्लाह करीम की रहमत जो है वो बारिश की तरह इंसानों पर बरस रही होती है। बेशक अल्लाह करीम के साथ जो जुड़ जाता है फिर उसका ताल्लुक जो है वो डायरेक्ट अल्लाह करीम की जात से बन जाता है, फिर उसको किसी और के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। सबसे पहला अलार्म जो है वो आपके लिए ये है कि जब आप किसी के पास जाएं वो आपको जल्दी से कोई ना कोई तावीज लिख कर देता है, बजाय आपको अमाल देने के, बजाय आपको कुरान करीम में बताई गई आयत देने के लिए आपको वो खुद कुछ ना कुछ लिख कर देता है। अब आपको तो नहीं पता है कि इसमें क्या चीज है। मेरी एक दोस्त का वाक्या है, परेशान थी बहुत ज्यादा, बीमार रहती थी, किसी इसी तरह के आमिल के पास गई, पता नहीं क्या नाम होगा उसका, तो उसने उसको कुछ तावीज़ात लिख कर दिए। अगला दिन हुआ, वो तावीज़ जिस तरह से उसने अमल करने का बोला था उसने नहीं किया, रख दिए, अलमारी में रखे हुए थे। अगले दिन उसकी बेटी जो है वो अपने भाई के साथ बाइक पर जा रही थी कि बाइक का जो है उसमें दुपट्टा आया, उसकी बेटी का इतना बुरा एक्सीडेंट हुआ कि उसकी गर्दन तकरीबन इस तरह से, जिस तरह से किसी ने छुरी रखकर उसको काटा गया हो, और उसके चर्बी तक नजर आ रही थी। इतना बुरा एक्सीडेंट हुआ, बच्ची के दांत टूट गए, बच्ची की हड्डियां कई सारी टूटी। तो अब जब उसने उस आमिल से कहा, उसने कहा आपने वो तावीज़ात रख दिए थे, मौक्कल जो थे वो इंतजार में थे, अब आपने वो अमल नहीं किया। अल्लाह का कलाम ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला का कलाम तो इंसानों को प्रोटेक्शन देता है, ना कि इस तरह की बलाएं लाता है उन पर। तो आप जब भी किसी ऐसे आमिल के पास जाते हैं तो आप गौर किया करें वो आपको लिख कर क्या दे रहा है। फिर मैं जब उसकी बेटी का पता करने के लिए गई, मैं उसके घर गई तो मैंने देखा तो उसने वो आयात को कुछ आगे पीछे करके लिखा हुआ था, नाउज़ु बिल्लाह। जैसे कुल हुवल्लाहु अहद है, उसने आगे पीछे करके आयात को लिखा हुआ था। कुल हुवल्लाहु अहद को आगे पीछे आयात करके लिखा हुआ था। अल्लाहु समद को, लम यलिद वलम यूलद को आगे पीछे करके लिखा हुआ था। मतलब कि वो आयात जिस तरह से अल्लाह करीम ने कुरान करीम में नाजिल फरमाई है, मैं आपको एक मिसाल के तौर पर बता रही हूँ, वो आयात मुख्तलिफ आयात थी। मैंने आपको इसलिए ये जो है वो सूरा की जो है वो तिलावत करके बताई है कि आयात जो है वो उस तरह से नहीं लिखी गई थी, किसी अल्फाज को आगे किसी को पीछे। अब देखें, वयकुलूना का मतलब है और वो कहते हैं। अगर आप इसको वयकुलूना पढ़ते हैं तो वो खाते हैं, तो मतलब के अल्फाजों के सिर्फ और सिर्फ पढ़ने के तरीका से अगर मतलब बदल जाते हैं तो आगे पीछे करने से भी उसका मतलब बदल जाता है। फिर ऐसे ही मुअक्कल एक्टिव होने हैं जिन्होंने आपको अमल ना करने की सूरत में नुकसान देना है।
تو بجائے ڈھونگی لوگوں کے پاس جانے کے ڈائریکٹ اللہ کی ذات سے جڑیے۔ جڑنا کس طرح سے ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب صحابہ کرام آتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں لے کے بیٹھتے تھے پین کاپی کہ میں آؤ تو میں تعویذ لکھ کے دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال بتائے۔ ایک صحابی آئے ہیں، فرمایا یا رسول اللہ مجھ پر قرض چڑھ گیا، آپ نے فرمایا باوضو رہو۔ ایک صحابی آئے، ان کو فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اعمال بتاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو تعویذ نہیں لکھ کے دیتے تھے۔ دیکھیں تعویذ بے شک جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں اگر وہ بول نہیں سکتے ہیں تو آپ حفاظت کی آیات لکھ کر ان کے گلے میں ڈال سکتے ہیں، لیکن جب وہ بولنے کے قابل ہو جائیں تو آپ ان کو سکھا دیں تاکہ وہ خود پڑھیں، اپنے اوپر پھونک لیں۔ تو یہ ہے طریقہ کار، اسلام میں ایسا نہیں ہوئے۔ تو جب آپ کسی ایسے بندے کے پاس جائیں گے جو آپ کو دین سے دور کرے گا تو آپ کے ساتھ ایسے ہی معاملات ہوں گے۔ دیکھیں ہمارے اوپر جو نقصان آتے ہیں قرآن کریم میں بھی فرمایا گیا کہ ہمارے اپنے جیوں کے پہنچائے ہوئے ہیں، تو اگر وہ ایکسیڈنٹ ان موکلات کی وجہ سے ہی ہوا ہے تو ہمیں نہیں جانا چاہیے، ہمیں قرآن کریم کو کھول کر پڑھنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے۔ صحابہ کو پریشانی آتی تھی، آیات شفا پڑھتے تھے، الحمدللہ شریف پڑھتے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ پریشانی کی حالت میں الگ جو ہے وہ آیات بتائیں، الگ دعائیں بتائی ہیں، تو ان کو پڑھیں بجائے ان لوگوں کے پاس پیسوں کا ضیاع الگ ہے اور پھر آپ کا دین کے جانے کا خطرہ الگ ہے۔ وہی پیسہ جو آپ ان کے قدموں میں نچھاور کرتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں کسی غریب کی مدد کر دیں بجائے ان کو دینے کے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اللہ سے جڑیں گے اور ان آیات کو، ان کلمات کو پڑھیں گے۔ آج کا عمل جو ہے وہ آپ نے 19ویں روزے کے حوالے سے ہے۔ بعد نماز فجر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا۔ یہ اپنی پہلی ویڈیوز میں بھی آپ سے ذکر کر چکی ہوں۔ اگر آپ دونوں سجدوں کے درمیان میں اس کو پڑھنے کا معمول بناتے ہیں تو آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہے، آپ کو مغفرت ملتی ہے، اللہ کا رحم ملتا ہے، عافیت ملتی ہے، رزق ملتا ہے اور ہدایت ملتی ہے۔ یہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور کوشش کریں دونوں سجدوں کے درمیان اس کو پڑھنے کا معمول بنائیں، آپ کی زندگی سنور جائے گی، آپ کے معاملات سدھر جائیں گے۔ یہ بہت ہی خوبصورت دعا ہے، آپ کو انشاءاللہ کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ نے بعد نماز فجر یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی واہدنی۔ یہ آپ نے دعا 3 مرتبہ پڑھنی ہے فجر کے بعد، لیکن اس کے بعد جیسے کہ میں اپنی پہلی ویڈیوز میں ذکر کر چکی ہوں، آپ اس کو سجدے کے درمیان میں، جو 2 سجدے کا ہوتے ہیں اس کے درمیان میں جب ہم بیٹھتے ہیں اس کو قاعدہ کہتے ہیں، تو اس میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ میں اس کو اپنی ایک مکمل ویڈیو میں 2 سجدوں کے درمیان پڑھنے والی آیت کے حوالے سے میں ذکر کر چکی ہوں۔ آپ اس کو میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گی، اگر آپ اس میں مکمل اس کی تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو آپ ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیکھ سکتے ہیں۔ بعد نماز ظہر آپ نے 21 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے، ربی تقبل توبتی وغسل حوبتی وَأَجِبْ دعوتی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 21 مرتبہ۔ بعد نماز عصر 23 مرتبہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، رب غفر ورحم واہدنی السبیل الاقوم، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ بعد نماز مغرب 3 مرتبہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، قال ومن یقنط من رحمتی ربہ الا الضالون، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ۔ بعد نماز تراویح 21 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، افلا اکون عبدا شکورا، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 21 مرتبہ۔ اسکرین پر آپ سے شو کر دی جاتی ہیں، اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کریم کے ناموں میں سے ایک نام لکھ دیں، اور اگر آپ خدا نخواستہ ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں جو آپ کو تعویذات وغیرہ لکھ کر دیتے ہیں بلکہ اللہ کا اعمال نہیں بتاتے ہیں، اگر آپ کو کسی آیت کا بتاتے ہیں، کسی قرآن کریم کی آیت کا وظیفہ دیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اعمال میں سے بتاتے ہیں تو لازمی جائیں، اور ایسے لوگ اگر ضرورت مند ہیں تو ان کی مدد بھی لازمی کیجیے، لیکن کوشش کریں کہ شرک، جس میں ذرا سا بھی شرک کا ایلیمنٹ ہو اس سے دور ہی رہیں۔ اللہ کریم نے ہر گناہ معاف کر دینا ہے، شرک معاف نہیں کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اس بات پر عمل کریں گے، امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔